Assalamu alaikum, this is Zara Shafi and you're watching Commentary Box PSL Special 2025. So far, some exciting games have been played in HBL PSL this season and a lot of controversy is already going on. After Ali Tareen, it's Atif Rana of Lahore Qalandars has spoken up about the PSL model. What did he say? We'll definitely talk about that. But today, another big game is coming up. It's Quetta versus Karachi. Who is going to win? We will definitely ask this question to our panelists. And today I am joined by most awaited Asghar Azim, cricket analyst. इनके हमने एनालिसिस को बहुत ज़्यादा मिस किया है. तो Asghar, welcome to the show. Thank you. बहुत शुक्रिया. And today I am also joined by cricket analyst Imran Lateef from Lahore as well. तो उनको भी हम शामिल गुफ्तगू करेंगे. बट मेरा पहला सवाल असगर से है. असगर, पहले तो हमने आपको बहुत ज़्यादा मिस भी किया आपके एनालिसिस को. ओवरऑल अभी तक जो PSL मैचेस हुए हैं उसको आप कैसे रेट कर रहे हैं? देखिए, अब तक जो 11 अप्रैल को ये सीज़न शुरू हुआ, 11 अप्रैल से लेके अब तक अगर मैं 18 अप्रैल तक की बात करूं तो ये PSL सोशल मीडिया पे तो बहुत कामयाब है, लेकिन फिज़िकली मैंने ये देख रहा हूं कि ग्राउंड में क्राउड के लिहाज से ख़ासकर कराची में जो है ये नाकाम नज़र आता है. अब इसकी बुनियादी वजूहात तो PCB वाले ख़ुद जानते हैं, लेकिन जहाँ तक मैं समझ सका हूँ कि PCB ने अब तक ऐसा कोई फॉर्मेट नहीं बनाया, ऐसा कोई इंटरटेनमेंट का ज़रिया नहीं बनाया जिससे कराची वाले खासकर स्टेडियम आ सकें. ऐसा लगता है कि खुद PCB को भी दिलचस्पी नहीं है कि कराची वाले आते हैं आए, नहीं आते हैं ना आए. गो के पहले बहुत ज़्यादा मुश्किलात और परेशानियां थीं, अब वो कम हो गई हैं. लेकिन अंदरूनी कहानी जहाँ तक है स्टेडियम की अगर फूड की बात करूँ तो वहाँ बहुत ज़्यादा कॉस्टली फूड है, और फिर शायकीन क्रिकेट जो आते हैं उनके साथ जो सलूक वहाँ पर होता है वो भी कुछ अच्छा नहीं होता. फिर कुछ एक एंड बिल्कुल ऐसा है जिससे दूसरे एंड का स्कोर बोर्ड नज़र नहीं आता, और जो है प्लेयर शायकीन परेशान होते हैं, और फिर नेट वहाँ पे जो है वो मुसलसल पूरी स्पीड के साथ, या यूँ कहने कि नॉर्मली नेट वहाँ पे वर्क नहीं करता. तो बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं, परेशानियाँ हैं जिसकी वजह से कराची वाले नहीं आ रहे हैं स्टेडियम. और दीगर जगह पर अगर बात करूँ तो यकीनन लाहौर में क्राउड आया, पिंडी में भी एक मैच में क्राउड नहीं आया जिसका बहुत ज़्यादा जो है वो नोटिस लिया गया. लेकिन मैं समझता हूँ कि अब PSL में अगर प्लेयर्स की बात करता हूँ तो परफॉर्मेंस के लिहाज से देखा जाए या फ्रेंचाइज के लिहाज से देखा जाए तो इस्लामाबाद यूनाइटेड नो डाउट टॉप पर है, और उसने अपने तीनों मैच जीते हैं. ये बड़ी खुशाइंद है. लाहौर उसके साथ साथ चल रहा है. लेकिन आज जो मैच होने जा रहा है कराची किंग और क्वेटा का, इसमें जो मैच जीतेगी तो वो सेकंड पोजीशन के लिए यकीनी तौर पे वो आ जाएगी, और ये PSL के जो ग्रुप है उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा. कराची किंग्स को ये एडवांटेज तो होगा कि वो अपनी होम कंडीशंस पे खेलेंगे तो कुछ फ़ायदा इसका उठा सकें. इस पर मैं आऊँगी, आपका कॉमेंट लूँगी, लेकिन अभी मेरा सवाल इमरान से है. इमरान, क्या असगर की बात से आप भी इत्तेफाक करते हैं कि जो क्राउड नहीं आ रहा है उसकी बड़ी वजूहात ये भी है कि परफॉर्मेंसेस अच्छी नहीं रही पाकिस्तान क्रिकेट की, इस वजह से शायकीन रुख नहीं कर रहे स्टेडियम्स का? जी बिल्कुल. ज़्यादा अगर हम शायकीन क्रिकेट की लाहौर की बात करें तो लाहौर में तो देखा ये जा रहा था कि अगर लाहौर कलंदर्स का मैच ना भी हो तो शायकीन क्रिकेट कराची से तो ज्यादा आते हैं. इसके साथ साथ अगर खासतौर पर अगर लाहौर का मैच हो जाए या पाकिस्तान का मैच हो जाए तो पाकिस्तान में जो लाहौर का कदाफी स्टेडियम है वो खासा हाउसफुल हो जाता है. शायकीन क्रिकेट अगर निस्बतन कराची में कम आते हैं लेकिन लाहौर में ज्यादा आते हैं. शुरू से ये मसला तो रहा है, मगर जहां तक जैसे असगर ने सहूलियात का जिक्र किया, खासतौर पर वाईफाई का बात की, इसके साथ साथ सिक्योरिटी भी है वो भी जरूरी है. इसके साथ साथ जो बंदिशें हैं और इसके साथ जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से ना काफी सहूलियत होती है शायकीन क्रिकेट के लिए, वो इस बार जरूर आड़े आएंगी. खासतौर पे लाहौर के जो PSL के मैचेस लाहौर में होने जा रहे हैं, कदाफी स्टेडियम में अभी तक जो ओवरशेड है स्टेडियम में वो भी नहीं लगाए गए, और शुक्र है कि जो इस बाद जो मैचेस रखे गए शाम 8 बजे के बाद मैच शुरू हो रहा है. अगर ये खुदा ना खासा दोपहर के औकात में शुरू होता, ये शाम के औकात में डे एंड नाइट मैचेस होते तो शायकीन क्रिकेट के लिए आना और बैठना लाहौर की तपतपाती धूप में खासा मुश्किल था. तो ये नाकिस अभी तक प्लानिंग है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कि अभी तक जो शेड्स हैं वो भी कदाफी स्टेडियम में नहीं लगाए गए. उसके बावजूद खुशाइन चीज ये कि मैचेस जो है ना वो रात 8 बजे खामियां तो बहुत सारी है ना, जिसके बाद फिर हम ये शिकवा भी करते हैं कि क्राउड नहीं आ रहा. बाय द वे असगर, मैं क्राउड की बात कर रही हूँ तो ये नेशनल गेम्स जो मुलतवी हो गए हैं, क्या इसकी वजह यही तो नहीं है कि क्राउड तो आ नहीं रहा?
देखिए ज़रा बात यह है कि PSL हमारा ब्रांड है, इस ब्रांड को पॉलिश करने की जिम्मेदारी PCB की थी। आप मुझे बताएं कि 10वां सीज़न ये चल रहा है, अब तक PCB ने क्राउड के हिसाब से कोई पॉलिसी बनाई है? उनके अट्रैक्शन के लिए, उनको ग्राउंड में लाने के लिए कोई ऐसा फॉर्मेट, ऐसा कोई फार्मूला, ऐसा कोई प्रोग्राम दिया है? नहीं दिया। जबकि दुनिया भर में जो क्राउड को लाने के लिए बाकायदा प्रोग्राम तश्कील दिया जाता है, उन्हें उनको इन्वॉल्व करने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें लाई जाती हैं, जैसे कुछ लोग मैं पढ़ रहा था अखबारात में भी और सोशल मीडिया पे भी कि जी वो गेम शो अरेंज कर दें और फलां को ले आए, फलां से ये कर दें। तो वो गेम शो तो मैंने देखा जब हेड ड्राइव मशीन दी गई, तो वो तो एक अलग चीज़ है। लेकिन बात यह है कि आप नेशनल गेम की बात कर रही हैं। देखिए ज़रा बात यह है कि 18 साल के बाद सिंध को मेंबर जो है इसकी मेज़बानी मिली थी नेशनल गेम की, और फिर तारीख पे तारीख कम अज़ कम 5 बार तारीखें चेंज होने के बाद 1 मई से 9 फरवरी 2025 की तारीख फाइनल हुई। और जब इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मिनिस्टर ने की तो हम लोगों ने, मीडिया ने कई सवाल किए थे, और सबसे ज़्यादा फोकस था हमारा कि मई में गर्मी होगी, मई में एग्ज़ाम होंगे, मई में A लेवल के भी एग्ज़ाम होंगे, मई में जो हो आई थिंक BA के भी एग्ज़ाम होंगे। तो ऐसी सूरत में खिलाड़ियों का आना और कैसे मुमकिन होगा? तो मिनिस्टर साहब ने कहा कि 10,000 से ज़्यादा खिलाड़ी और ऑफिशियल्स आएंगे, हमने सारे इंतजाम कर लिए हैं, एग्ज़ाम का कोई असर नहीं होगा और हम इसको करवा लेंगे। लेकिन अब जो इतलात आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि एक गुमनाम फ़ोन कॉल ने बड़ा अहम रोल अदा किया नेशनल गेम्स के पोस्टपोन होने में, और नई तारीख का अब तक ऐलान नहीं किया गया है। गो के आई थिंक 55 करोड़ या 65 करोड़ जो इसका फंड था, जिसमें से एक खतीर रकम 15 या 20 करोड़ रुपए ट्रायल पे, मीटिंगों पे, इन पे खर्च कर दिए गए हैं, और इसका कोई जवाब देने को तैयार नहीं कि ये पैसे अब रिकवर कैसे होंगे। बिल्कुल अस्कर, ये बहुत बड़ा मैसिव लॉस है। तो मैं इमरान से भी जान लेती हूँ। इमरान, व्हाट्स योर टेक, क्योंकि लाहौर में और कोयटा में तो बड़ी प्रिपरेशंस हो रही थी इसको लेकर भी। बिल्कुल ज़ारा, लाहौर में भी स्पोर्ट्स पर पंजाब के ज़ेर एहतमाम जो नेशनल गेम की तैयारियों की जो ट्रायल्स 10 से 12 रोज से जारी थे, और जो लड़के लड़कियां खूब जान मारे थे। लाहौर में भी जो पारा 40 तक पहुंच चुका था, उसके बावजूद जो बच्चों की ट्रेनिंग्स थी वो भरपूर कोशिश की थी कि नेशनल गेम तो, और हर कोई अपनी सलाहियतों के जोर लगाए, मगर एंड टाइम पर आगे नेशनल गेम्स को मुलतवी किया गया। मगर देखना ये होगा कि जब प्लानिंग कर रहे थे, इनकी डेट्स रखेंगे क्या, तब गर्मी या ये मामला जेरे गौर नहीं थे। जब शेड्यूल अनाउंस हो जाता है, तमाम तर इंतजाम मुकम्मल हो जाते हैं, करोड़ों के अखराजात हो जाते हैं, प्लेयर्स अपनी जान मार रहे हो, एट द 11th आवर आकर जो नेशनल गेम्स कैंसिल किए गए। तो हालांकि मई में अगर बात करें, शदीद गर्मी और हीट वेव सबको पता है कि होती है, इसके साथ साथ मार्च में भी शुरू हो गई। लेकिन ये क्या आखिरी टाइम पर आकर चीजों को प्लान कैंसिल करना, ये चीजें समझ से बाहर है कि एंड टाइम पर कौन सी गुमनाम कॉल आ गई थी, जिस तरह असगर ने बताया, तो क्यों ये कैंसिल किए। तो प्लानिंग की तो हर इमरान, वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं जो समझ से बाहर हैं, तो फिर ये भी ठीक है। देखिए इमरान, वो कल पाकिस्तान ओलंपिक वालों की मीटिंग है लाहौर में, और शायद उसमें कोई नया शेड्यूल तय करें। तो ज़रा देखें कि पाकिस्तान ओलंपिक वाले इस पर क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं फाइनली, क्योंकि जो वजूहात बताई गई हैं वजूहात ज़मीनी हक़ाइक़ से मैच नहीं करती, और बात कुछ और ही है। मेरा तो यही, जो मुझे इत्तलात मिली है वो यही मिली है कि कोई गुमनाम कॉल आई है, और गुमनाम कॉल ने कहा है कि जनाब इसको पोस्टपोन करें, आपने बिल्कुल गलत तारीख जो है वो रखी है, और शायद कुछ अमन व अमान का भी मसला है। ठीक है, इस पे हम बात करेंगे और इमरान से इस बात का हम जवाब भी लेंगे। लेकिन अभी मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, और ब्रेक वापस आएंगे तो शाहिद आफरीदी के इस बयान को भी डिस्कस करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा कि मेरा कोई असर रसूख नहीं है, और होता तो शायद मैं चेयरमैन PCB बन चुका होता। फिर आज के मैच की क्या इनसाइट्स है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे, बट राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक जनाब। और जहां कंट्रोवर्सी का जिक्र आता है तो वहां पर इंटेंशनली भी और अनइंटेंशनली भी शाहिद खान आफरीदी यानी कि लाला का भी जिक्र आ ही जाता है। रिसेंटली आपको याद होगा कि उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को ये सजेशन दिया था कि उनको चाहिए कि PCB की चेयरमैनशिप से वो स्टेप डाउन हो जाए, बिकॉज ये 24/7 जॉब है, और उन्हें लगता है कि मोहसिन नकवी साहब का जो फोकस है वो ज़रा डीप फोकस हो गया है। अब वो ये कह रहे हैं कि उनके पास अगर अथॉरिटी होती, असर रसूख होता, तो वो खुद अब तक चेयरमैन PCB बन चुके होते। एग्जैक्टली मौसूफ की जानिब से क्या कहा गया है, पहले एक नज़र उस पर डाल देते हैं। मुझे अगर PCB में कभी भी मौका मिला
نہ مجھے ان کے کانٹریکٹ چاہیے، نہ مجھے، الحمدللہ میرے پاس سب کچھ بہت ہے. اگر آؤں گا PCB میں تو پاکستان کی خاطر آؤں گا. اگر میرا اتنا انفلوئنس ہوتا، ٹھیک ہے نا، اگر میں میرے جو کانٹیکٹس ہیں یا جو بھی میرے جس سے بھی سلام دعا، اگر میں ان چیزوں کو استعمال کرتا نا تو آج میں چیئرمین ہوتا. مجھے اس چیزوں کا شوق نہیں ہے، نہ مجھے کرسی کی لالچ ہے. میری تیز کرکٹ یا جس طرف کرکٹ جا رہی ہے، آپ کو گراس روٹ لیول سے، جو میں ہمیشہ بات کرتا ہوں، انڈر 16، انڈر 17، انڈر 19، یہ عمر ہوتی ہے بچوں کی جو آپ بچوں کا مائنڈ سیٹ چینج کر سکتے. کیا کہیں گے اصغر؟ ساری گفتگو آپ نے سنی، مائنڈ سیٹ جو ہے وہ نوجوان لڑکوں کا چینج ہونا چاہیے یا آفریدی کا چینج ہونا چاہیے؟ دیکھیں، لالا ایک بار PCB میں آئے تھے ایز اے چیف سلیکٹر، اور انہوں نے مختصر عرصے کے لیے یہ عہدہ لیا تھا، اور اس میں کئی فیصلے اچھے بھی تھے اور کئی فیصلوں پہ اعتراضات بھی ہوئے، اور ظاہر ہے کوئی بھی شک 100% درست نہیں ہوتا. لیکن جو لالا یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میرا اگر اتنے تعلقات ہوتے تو میں چیئرمین PCB ہوتا، تو چیئرمین PCB کے لیے مستقل مزاجی بہت ضروری ہے. لالا اپنی بیٹنگ کی طرح تو چل میں آیا والی کہانی کرتے ہیں اور بہت فاسٹ ٹریک پہ چلتے ہیں وہ. تو میں نہیں سمجھتا کہ چیئرمین PCB کسی طریقے سے وہ آ بھی جائیں، کیونکہ اس کے لیے ایک ٹھہرا ہوا بندہ چاہیے، ٹھنڈے مزاج کا بندہ چاہیے جو اس چیز کو لے کے آگے چلے، اور ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر ہو وہ، کیونکہ ایڈمنسٹریٹو چیزوں سے دیکھنی ہوتی ہیں. اور جہاں تک تعلقات کی بات ہے تو لالا یہ تو نہ کہنا، آپ کے تعلقات کو تو ہم بھی جانتے ہیں، آپ کے ماشاءاللہ اچھے تعلقات ہیں، اچھی پیار ہے، اور بڑے سے بڑا اس ملک کا کوئی بھی ایسا عہدیدار ہو، عہدے پہ ہو، وہ آپ سے رابطے میں رہتا ہے، آپ اس سے رابطے میں رہتے ہیں، یہ بات ہم بھی جانتے ہیں. خاص کر وہ کووڈ کے دنوں میں ہم نے دیکھا تھا کہ آپ کو کیا پروٹوکول دیا گیا تھا اور آپ نے کیا کیا کام انجام دیے تھے. انہی دنوں ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ کیا سیاست میں آنا چاہ رہے ہیں، تو آپ نے کہا تھا نہیں، لیکن ہم اب بھی اپنی بات پہ قائم ہیں کہ اینڈ آف دا ڈے آپ سیاست میں ہی قدم رکھیں گے. جہاں تک آپ بات کی آپ نے کہ انڈر 16، انڈر 17، انڈر 18، تو یس، یہی وہ عمر ہے جب کرکٹ کو سمجھنی چاہیے، ان بچوں کی کوچنگ ہونی چاہیے. آپ بار بار کہہ چکے ہیں کہ یوسف کا نام لے کر بھی اور دیگر کا بھی کہ ان کو بڑی ٹیم کے بجائے اکیڈمی میں ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے. اکیڈمی میں ٹرین کریں لڑکوں کو، اکیڈمی میں بیٹسمین اور بولر تیار کریں. آپ کی بات سے ایگری کرتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی امید ہے کہ آپ بھی بیان کے ساتھ ساتھ عملی طور پر کہیں نہ کہیں کسی اکیڈمی میں خود بھی بچوں کو ٹرین کرتے ہوئے نظر آئیں گے. مجھے لگتا ہے کہ ان کا فوکس بڑا آن پوائنٹ ہے، تو میں چاہوں گی کہ عمران بھی اس پہ اپنی رائے کا اظہار کریں. عمران، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اکثر انسان دیکھیں وہی بات کرتا ہے بار بار جس کی اس کی خواہش ہوتی ہے، آفریدی صاحب بھی کچھ ایسا ہی کر رہے ہیں؟ بالکل، زارا کہتے ہیں نا، شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں اچھا تھا اپنے حصے کی شمع جلاتے جائیں. تو لالا اپنے حصے کا کام تو کر سکتا ہے. لالا کسی سے ڈھکے چکے نہیں ہے کہ لالا کے افریدی کے تعلقات اگر محسن نقوی کے تکڑے ہیں تو لالا کے بھی اس کے تکڑے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل قریب میں کبھی لالا کو بھی ایسی اپرچونٹی مل جائے. تو پاکستان کی کرکٹ میں اور پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو پیوستہ راہی شجر سے امیدیں بہار ہے، جہاں سے ان کے جو لالا کی غیر مستقل مزاجی رہی ہے، بیٹنگ میں جارحانہ سٹروک کھیلتے رہے اپنے کرکٹ میں بھی، تو بالکل ٹھیک ہے. صرف کی بات کہ کرکٹ بورڈ کے حوالے سے بھی ان کو مستقل مزاجی اپنانا ہوگی اور اپنی پرفارمنس دینی ہوگی، اور مستقل مزاجی سے ہی یہ نہیں کہ جب مرضی بیان داغ دیا کسی بارے میں بھی سوچ سمجھ کے بیان داغنے چاہیے. اگر کرکٹ کے پاکستان کے سٹرکچر کی سینیریو کی بات کریں تو اگر سینیریو یہ ہو رہا ہے کہ سلمان نصیر جیسے بندے کو PSL کے مینجمنٹ میں شامل کر دیا گیا اچانک CEO سے لے جا کر، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے پاکستان میں. تو امیدیں رکھیں، مگر جب تک ان کے ہاتھ میں ہیں تو پاکستان کی کرکٹ کی بہتری کے لیے گراس روٹ لیول پہ کچھ نہ عمران، لیکن ابھی کچھ خبریں ایسی چل رہی ہیں نا کہ محسن نقوی صاحب ایگزٹ لینے والے ہیں اور کچھ نام بھی چل رہے ہیں. اصغر، آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ بیکاز ابھی کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ محسن نقوی صاحب ایگزٹ لینے والے ہیں، چیئرمین شپ چھوڑنے والی ہیں یا ہٹا دیے جائیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ لالا یعنی کہ شاہد خان آفریدی ایز چیئرمین PCB ان فیوچر آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے، لالا چیئرمین PCB میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں ابھی آپ سے کہ اس عہدے کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ لالا کو خود آنا چاہیے، کیونکہ بات وہی آ جاتی ہے کہ لالا جس مائنڈ سیٹ کے ہیں اس مائنڈ سیٹ میں جو ہے T10 تو ہو سکتا ہے لیکن ٹیسٹ کرکٹ کہیں نظر نہیں آتی. کیونکہ لیٹ می کریکٹ یو، مطلب آنا نہیں، مطلب میں یہ پوچھ رہی ہوں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟
میرے خیال سے نہیں ہونا چاہیے لالا کو چیئرمین، چونکہ لالا اس مزاج کے ہی نہیں ہے نا. لالا جو فیصلے کرتے ہیں اور جن ذرائع پہ جن سورسز پہ وہ ڈینائی کرتے ہیں یا اس پہ وہ اعتماد کرتے ہیں وہ سورسز ان کے وہ نہیں ہیں جو کہ ایز اے چیئرمین کی حیثیت سے ہونا چاہیے. لالا ہمیشہ اچھے انسان ہیں اور انسان دوست انسان ہیں، وہ بہت اچھے ہیں اور میرٹ کو ترجیح بھی دیتے ہیں، لیکن اگر وہ مینجمنٹ میں آئیں کرکٹ کے اور لائک سی او آ جائیں اور تمام کرکٹ کو اپنے ہاتھ میں لے لیں، چیئرمین کسی اور کو رکھے جو اس کو ایڈمنسٹریٹو طریقہ کار بھی معلوم ہو، اس کا ایکسپرٹ ہو، تو لالا ایز اے چیف آپریٹنگ آفیسر اگر آ جاتے ہیں تو میرے خیال ہے وہ زیادہ بہتر ہوگا. اور کرکٹ کے اس نا کی وجہ کیا ہے؟ کیا انڈیسائسو ہیں، جلد بازی کرتے ہیں، عجلت میں رہتے ہیں، اس وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں اجلت کی بات تو ایک الگ ہے، لیکن چیئرمین کو ایک ایسا شخص ہونا چاہیے جس کو نہ صرف ایڈمنسٹریٹو تجربے کے ساتھ ساتھ ڈائلاگ میں بھی ماہر ہونا چاہیے، چونکہ ہم جس خطے میں ہیں اس خطے اس کی وجہ سے ہمارے جو دیگر بورڈز ہیں ان سے تعلقات اچھے نہیں ہیں. تو کوئی ایسا ایکسپرٹ شخص جو ڈائلاگ کا بھی ماہر ہو، جو دوسرے بورڈ کو ہمارے لا سکے اپنے قریب. میں بات سے ڈس ایگری کروں گی، اصغر کی چیزیں کمیونیکیشن اسکلز بہت اچھے ہیں اور کافی کمرشلز بھی کر چکے ہیں، کمرشل سے کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر جیمز بانڈ دنیا کا سب سے کامیاب انسان ہوا نا بھائی. اگر کمرشل اور ان سے چیزوں ہم لے رہے تو کمرشل سے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں یہ ایک بالکل الگ صلاحیتیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ بہت کم لوگوں کو نوازتا ہے ایسی صلاحیتوں سے جو اپنے جاب میں 100% فٹ ہو جاتے ہیں. جیسے محسن نقوی فٹ نہیں ہو سکے ہیں اب تک. لالا نے اپنی سورس کی بات کی، میرے بھائی اگر آپ کی سورس اتنی وہاں تک ہے جہاں بیٹھ کر آپ محسن نقوی کی بات کر رہے ہیں تو پھر آپ اپنے لیے کیا بات کریں گے؟ تو وہ تو وہاں پہ بات ختم ہو جاتی ہے. تو محسن نقوی کی رخصتی والی جو بات ہے وہ تو میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ محسن نقوی کو جانا ہوگا، یا تو وہ داخلہ سے جائیں یا وہ چیئرمین کی سیٹ سے جائیں، چونکہ نہ ہی تو وہ ملک سنبھال پا رہے ہیں اور نہ ہی وہ بورڈ کو سنبھال پائے. دیکھیے یعنی کہ لالا کی ایک بات سے تو آپ ایگری ہے نا کہ 24/7 کی جاب ہے اور ان کا فوکس ذرا ڈی فوکس ہو گیا. تو عمران مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ بھی یہی سمجھتے ہیں اصغر کی طرح کہ وہ سسٹم کے اندر فٹ نہیں ہو پائے، سسٹم کو پہچان نہیں پائے؟ آل دو آپ کی تو بڑی ملاقاتیں بھی رہی ہیں ان کے ساتھ. سسٹم کے جہاں تک اگر کرکٹ کو سمجھنا ہوگا، کرکٹ کی پرفارمنس تو ہماری نیچے سے نیچے ہی گئی ہے. جب چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ آئے محسن نقوی تو اس میں دیکھو دو رائے نہیں. اگر ہم اسٹیڈیم کی تعمیر و ترقی اور اسی طرح بطور اگر نگران وزیر اعلیٰ ایڈمنسٹریٹو سکلز کی بات کریں وہ تو چلو اچھی ہیں ایڈمنسٹریٹو سکلز محسن نقوی صاحب کی، مگر کرکٹ میں اس طرح سے ٹیم کی پرفارمنس نہیں رہی جس کی وجہ سے تمام تر تنقید ہے محسن نقوی کو ہی برداشت کرنی پڑے گی کیونکہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی سلیکشن ہوتی ہے تو وہ ہی سلیکٹ کرتے ہیں، اگر چاہے وہ عبوری کوچ کا معاملہ ہو چاہے ٹیم کی جو سلیکشنز کا معاملہ ہو. اپنے تئیں تو انہوں نے خاصی بہتری کی کوشش کی. اگر کچھ نتائج نہیں مل رہے تو یہ چیئرمین پی سی بی کو خود دیکھنا پڑے گا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. کرٹیسائز کیا جا رہا ہے ان کو سوشل میڈیا پر بھی، یا داخلہ کے امور چلا لیں یا کرکٹ بورڈ کی چیئرمین شپ چلا لیں. تو یہ کیونکہ جب تک ٹیم کی پرفارمنس نہیں ہوگی، اگر یہیں پر پاکستان کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس اچھی جا رہی ہوتی، پاکستان اچھا پرفارم کر رہا ہو تو ون ہو رہا ہوتا، جیت رہے تو محسن نقوی کو سب لوگوں نے سراہنا تھا. ایک طرف پاکستان کرکٹ ٹیم کے جو پرفارمنس اچھی جا رہی ہے، دوسری جانب تو عمران اب یہ طے ہو گیا ہے کہ اب کپتان برقرار رہے گا اور جو چیئرمین ہے وہ تبدیل ہوگا، غالباً آپ اس جانب اشارہ کر رہے ہیں. تو اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے. کے بعد ہم بات کریں گے آج ہونے والے میچ سے متعلق اور کراچی کنگز مینجمنٹ کی جانب سے جو جیسچر دیا گیا تھا اس پہ کوئی وضاحت یا کوئی اپولوجی ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. ادھر شعیب اختر بھی ووکل ہو گئے ہیں. بابر اعظم یا اعظم خان کو انہوں نے مشورہ دیا ہے، انہوں نے کیا کہا ہے، یہ سب کچھ آپ کو بتائیں گے، بٹ رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. سو another big game is coming up today. It's کراچی کنگز ورسز کوئٹہ گلیڈیٹرز. اب تک دونوں نے ہی دو میچز کھیلے ہیں، ایک جیتا ہے اور ایک ہارا ہے. لاسٹ 5 میچز کی اگر بات کروں تو کراچی کنگز صرف ایک میچ جیتا ہے اور واضح طور پر ایج حاصل ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو. تو میں کوئکلی جان لیتی ہوں آج ان سے بھی کہ اوور آل آپ کیا دیکھ رہے ہیں، میچ کی پریڈکشن آج کیا رہے گی اصغر؟
दोनों टीमों की अगर मैं बात करूं कोयटा और कराची की, तो यकीनन कोयटा को इस पे बरतरी हासिल है। अब तक जो मैचेस खेले गए, आई थिंक 18 मैचेस में से 10 कोयटा जीता है, और जो कराची में 5 मैचेस हुए उसमें से आपने बताया कि 4 कोयटा जीता है। लेकिन फ़र्क ये है कि उस वक्त जो क़यादत थी वो सरफराज के हाथ में थी, और अब क़यादत जो है वो सरफराज से निकल के सऊद के हाथ में है। दूसरी जानिब कराची किंग का इशू ये है कि वो पहले मैच में तो आए और छा गए, बहुत अच्छा उन्होंने मैच को फिनिश किया, लेकिन सेकंड मैच में फिर वो बैकफुट पे नजर आए, और फिर उनकी मैनेजमेंट जो है वो जिस तरीके से जज्बाती पना का मुजाहरा कर रही है, मेरे ख्याल है क्रिकेट में। लेकिन अभी भी दस्ते शफकत तो है ना सरफराज का टीम डायरेक्टर की हैसियत से। दस्ते शफकत बिल्कुल है, और बकौल सरफराज के वो अपने किट साथ लिए घूम रहे हैं कि ना जाने कब प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, मैंने सुना है, मिल जाए और वो ग्लव्स पहन ले, तो यकीनन साथ तो है और दस्ते शफकत भी है, लेकिन क़यादत का और ग्राउंड में मौजूद होना प्रैक्टिकली वो एक बड़ा फ़र्क होता है। तो अब देखते हैं कि क्या सऊद सरफराज के रिकॉर्ड को मज़ीद बेहतर कर सकेंगे एज ए कैप्टन, या यहाँ पर कोई लूज पॉइंट भी दे सकते हैं। लेकिन दूसरी जानिब कराची किंग की मैनेजमेंट से मैं ये कहूँगा कि भाई आप लोग जो हरकतें कर रहे हैं ग्राउंड में बैठ के, आप प्लीज़ ऐसा ना करें। खिलाड़ी की इज्जत होती है, वो आपका ही प्लेयर होता है। जब आप PSL की ड्राफ्टिंग में उससे सिलेक्ट करते हैं, उसकी बोली लगाते हैं, उसको मुख्तलिफ कैटेगरीज में सिलेक्ट करते हैं, तो ये बात समझ लें कि वो आपने उसको अपना फैमिली मेंबर बना लिया, और किसी भी फैमिली मेंबर को खुलेआम इस तरीके से रुस्वा नहीं किया जाता जिस तरीके से आपके मेंबर ने दुनिया के सामने खड़े होकर प्लेयर के साथ सलूक किया, और उसकी अब तक कोई वजाहत नहीं आई उस प्लेयर उस ऑफिशियल के साथ क्या आपने सजा दी, नहीं दी, कोई पनिशमेंट हुई, क्या हुआ, और ना ही PCB की जानिब से अब तक कोई वजाहत आई कि ज़ाब्ता अखलाक इस हवाले से क्या कहता है और क्या नहीं होना चाहिए था। ये तो मैं समझता हूँ कि कराची किंग अपने जज्बात पर काबू रखे, क्योंकि यकीनन आप एक दफ़ा हादसाती तौर पर चैंपियन बन गए थे, और अगर रेगुलर चैंपियन बनना है और खेल का चैंपियन बनना है तो फिर अपने रविश को सही करें और परफॉर्मेंस पे तवज्जो दें। ये बॉडी लैंग्वेज ऑफिशियल्स की जो डगआउट में बैठे होते हैं वो अपने आप को कंट्रोल करें। ठीक है, मुझे ये बताइएगा आप इमरान के आप ओवरऑल क्या देख रहे हैं सारे मामले को, और कराची किंग्स की जानिब से जो जस्टर सामने आया था टुवर्ड्स खुशदिल शाह, क्या दीगर फ्रेंचाइजीज में भी ये डिस्कस हुआ है? अच्छा, बात ठीक है, प्लेयर्स की इज्जत भी करनी चाहिए, और जो उनके जो ड्रेसिंग रूम्स में आप उनसे बातचीत कर ले, लेकिन ग्राउंड में जो प्लेयर्स को सपोर्ट करना चाहिए और हमेशा ही मोटिवेट करना चाहिए। परफॉर्मेंस अच्छी बुरी प्लेयर्स की होती रहती है, मगर जो कराची किंग्स के जाने थे वो खासी क्रिटिसाइज भी, और ऐसा ही है अगर टीम के साथ टीम की मैनेजमेंट और ऑनर्स उनको सपोर्ट नहीं करेंगे खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस के ऊपर, तो खिलाड़ी बददिल हो जाता है। वो आपके अच्छे प्लेयर्स हैं, आपके हीरोज हैं। परफॉर्मेंस एक दिन अप भी होती है, दूसरे दिन डाउन भी होती है, तो हमें प्लेयर्स का हौसला देना चाहिए। हम वो के क्रिटिसाइज हम भी बतौर सहाफी करते हैं, मगर वो मुस्बत तनकीद होती है जिसमें उनके लिए मामलत होती है कि वो अच्छा परफॉर्मेंस हो। मगर अगर ये आपकी टीम्स के प्लेयर्स हैं, वो भी आपके ज़र खरीद गुलाम नहीं होते। अगर मैनेजमेंट या ऑनर्स कुछ ऐसा टीम्स के खिलाड़ी के साथ करे तो नहीं, ये शायान शान नहीं है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं है, खिलाड़ियों के लिए बेहतर नहीं है। खुशदिल एक खुशदिल शाह अच्छा प्लेयर है, उसने आपने देखा कि चैंपियंस ट्रॉफी के बाद उसने न्यूजीलैंड में भी कुछ अच्छी कारकर्दगी की, अच्छी गेम चलती रही है। इसी तरह हमें खिलाड़ियों की फिर मैं कहूँगा सपोर्ट करनी चाहिए, उनके साथ अच्छा जेस्चर देना चाहिए। कुछ नेगेटिविटी का ताउसर ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि गैर मुल्की तौर पर भी नहीं जाना चाहिए कि हम अपने जो स्टार्स हैं उनके साथ क्या सलूक करते हैं, तो इसको देखना चाहिए, मनहूस खातिर रखना चाहिए। तमाम जो फ्रेंचाइजीज हैं, खासतौर पे कराची किंग्स हो गए, इसकी मैनेजमेंट हो गई, या मुल्तान सुल्तान कह लें। बिल्कुल, आप VVIP गेस्ट की कुर्सी पर बैठे होते हो तो आपको अपने जेस्टर्स का ख्याल रखना चाहिए। इमरान, आपका पॉइंट आ गया है। असगर, क्या आपको लगता है कराची किंग्स की मैनेजमेंट की जानिब से कोई अपॉलॉजी की जाएगी? बिकॉज सलमान इकबाल साहब जो कि जाहिर है ओनर भी हैं कराची किंग्स के, वो तो बुराइयां कर रहे हैं बाबर आजम की, जिन्होंने उन्हें चैंपियन बनाया था। वो कह रहे हैं वी वर फोर्स्ड टू रिलीज बाबर आजम बिकॉज ऑफ इट्स ईगो इश्यूज। नहीं, इको इश्यूज़ की बात सिर्फ इतनी सी थी कि जहाँ तक मुझे मालूम है कि तीसरे नंबर पर खेलने के लिए बाबर से कहा था और बाबर ओपनिंग छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन फिर आप मुझे बताएं बकौल राशिद लतीफ़ के कि जब 2022 में टीम सेमीफाइनल में पहुंची T20 वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में, तो फिर कराची किंग के मैनेजमेंट ने उनसे रब्ता किया। तो फिर क्यों रब्ता किया था जबकि बाबर डिसाइड कर चुके थे कि उन्होंने कराची किंग को छोड़ना है और पेशावर में जाना है। गो कि मैं ये नहीं कह रहा कि बाबर का कोई किरदार था सेमीफाइनल में पहुँचने में,
وہ تو ایک اتفاق تھا جو ہم سیمی فائنل میں پہنچ گئے, ورنہ پورے ایونٹ میں بابر کی 150 سے زیادہ آئی تھنک کوئی بڑا اسکور نہیں تھا, لیکن خیر ہم سیمی فائنل میں پہنچے تھے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کراچی کنگ کیوں جو ہے اس وقت بابر کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں جبکہ وہ ان کی ٹیم کا حصہ ہی نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ اب بابر کو بھی اعتماد دیں, ہم اپنے ایک ایسٹ کو ضائع کیوں کریں. اگر وہ آؤٹ آف فارم ہے تو بابر جس طرح سے سینئرز بھی کہہ رہے ہیں, ظہیر عباس نے بھی کہا کہ آپ سینئر سے بات کریں اور اپنی ٹیکنیک کو بہتر کریں اور اپنی فارم کو واپس لانے پہ توجہ دیں. آپ ایک بڑے پلیئر ہیں, ہم اس کو مانتے ہیں. 33-50 آپ کی ہے اس پی ایس ایل میں اور آپ سے بڑا ہیں, دل صاف نہیں ہے, اس وجہ سے اس ٹائم کا انتخاب کیا گیا جب بابر کی پرفارمنسز نہیں آ رہی ہیں. کہتے ہیں نا کہ جب برا وقت آتا ہے تو وہ پتہ نہیں, اب میں کوئی ایسی مثال نہیں دینا چاہتا کہ پی کا ایک مجھ پہ لگ جائے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ جو معاملات ہیں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے اور پلیئر کو اعتماد دینا چاہیے. دیکھیں انٹرنیشنل کرکٹ اور پی ایس ایل کو بالکل الگ الگ رکھے. پی ایس ایل ہمارے کھلاڑیوں کے لیے ان فارم ہونے کے جو پلیئر ہیں ان کو مزید پالش کرنے کے لیے ہے, اور جو آؤٹ آف فارم ہے ان کو ان فارم ہونے کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے. تو اس پلیٹ فارم کو انجوائے کرنے دیں پلیئرز کو, اور پلیئرز یہ کوشش کریں کہ وہ ان فارم ہو جائیں. بابر کے لیے سب سے بڑا چیلنج چل رہا ہے, سب سے بڑا برا وقت چل رہا ہے, کافی ٹائم ہو گیا ہے, اور مجھے یقین ہے کہ بابر تھوڑا سا اپنے آپ کو اگر ڈاؤن پوزیشن پہ لے کر آئے. بالکل اصغر آپ صحیح کہہ رہے ہیں, تھوڑی وقت کی کمی کا مجھے سامنا ہے. کوئکلی میں جاننا چاہوں گی عمران سے, آپ کو کیا لگتا ہے عمران, کیا بابر کو بلی کا بکرا بنایا جا رہا ہے؟ بیکاز کوئی کہہ رہا ہے کہ کپتانی چھوڑ دو زلمی کی, پھر کوئی جا کے کہتا ہے کہ کرکٹ چھوڑ دو. بابر کیا کرے؟ اچھا, بابر کے ساتھ ہوتا ہے کہ اس کی جو پرفارمنس نہیں ہوتی اس کے اوپر تنقید ڈھیروں تنقید ہوتی ہے. ابھی اگر لاہور میں پشاور کا میچ ہوگا تو آپ دیکھنا کہ لاہور کا جو قذافی اسٹیڈیم ہے بابر کنگ کے نعروں سے گونج رہا ہوتا ہے, اور بابر اس کو چیزوں کو ثابت بھی کرتے ہیں. کچھ سائیکولوجیکل ایشوز ہو سکتے ہیں کھلاڑیوں کے ساتھ, کچھ ریسٹ ہو سکتی ہے, مگر ایٹ دی اینڈ اس فیس کے اوپر ہم نے اپنے جو نیشنل ہیروز ہیں ان کو سپورٹ کرنا ہے. بابر بھی انہی میں سے ایک ہے. پرفارمنس گو کہ اچھی نہیں رہی جب تک, مگر خاص طور پہ اگر وہ پشاور زلمی کی قیادت کر رہے ہیں, ان کی پرفارمنس اچھی نہیں آ رہی, تو ان کو خود بھی اندازہ ہے کہ ان کی پرفارمنس نہیں, لیکن ٹیم کو وہ لیڈ کر رہے ہیں. بطور ایک ٹیم لیڈر ان کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے, موٹیویٹ کریں. پریشر ہے ان کی ٹیم کی قیادت کا بھی, اور یقیناً وہ بھی کوشش کر رہے ہوں گے عمران کے جلدی سے اس کیفیت سے باہر نکلیں اور پرفارم کریں. عمران میں کوئکلی جانا چاہوں گی, آج کی پریڈکشن کیا ہے آپ کی, کراچی یا کوئٹہ؟ آج کی جو پریڈکشن ہے میرا خیال ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز ون کرے گا. تو ٹھیک ہے, اصغر کوئکلی آپ بتائیے گا. میری آج کی جو ہے وہ سب سے بہتر, تو میں یہ چاہوں گا کہ آج کراؤڈ آ جائے, بس کچھ اتنا تو آ جائے کہ گراؤنڈ میں بائی دا وے کراچی کو سپورٹ کروں گی, اور اس کے ساتھ ہی میرے پروگرام کا وقت بھی آپ کو پہنچتا ہے. آپ دونوں کا بہت شکریہ فار جوائننگ us, and before signing off don't forget to join us at 8 PM only on GTV digital media platform. See you tomorrow. Take care. Allah Hafiz.